मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से पढ़ेंगे पौलुस रसूल का ख़त करंथियों के नाम, पहला करंथियों, फर्स्ट करंथियंस, उसका 2 बाब, उसकी 1 से लेकर 5 आयत तक। चैप्टर 2 वर्सेस 1 till 5। खुदावंद के कलाम पाक में यूँ लिखा है, और ए भाइयों, जब मैं तुम्हारे पास आया और तुम में खुदा के भेद की मनादी करने लगा, तो आला दर्जा की तकरीर या हिकमत के साथ नहीं आया, क्योंकि मैंने ये इरादा कर लिया था कि तुम्हारे दरमियान यीशु मसीह, बल्कि मसीह मसलूब के सिवा और कुछ ना जानूंगा। और मैं कमज़ोरी और खौफ और बहुत थरथराने की हालत में तुम्हारे पास रहा, और मेरी तकरीर और मेरी मनादी में हिकमत की लुभाने वाली बातें ना थीं, बल्कि वो रूह और कुदरत से साबित होती थी, ताकि तुम्हारा ईमान इंसान की हिकमत पर नहीं बल्कि खुदा की कुदरत पर मौकूफ़ हो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बहुत बरकत हो, खुदावंद का बहुत शुक्र हो। आइए खुदावंद से खुदावंद की हिकमत मांगे, क्योंकि खुदावंद का कलाम भेद और मुकाशफे हैं, ताकि हम खुदावंद के कलाम को समझें, ताकि हम बच्चों की मानित खुदावंद के पास आएं, जो अपनी हिकमत नहीं बल्कि अपने माँ बाप पर निर्भर करते हैं। इसी तरह हम जब खुदावंद के सामने आएं, तो क्योंकि हम में कुछ भी नहीं और हमारी अक्ल नाकिस है, हम अपने खुदावंद की हिकमत मांगे, ताकि जब वो हिकमत दे उसकी दानाई से सीखें, तो हम वो सीखें जो हमारा बाप चाहता है, जो इस कलाम में लिखा है, और इसके हुक्मों को माने, उस पर अमल करें, ताकि हमारी ज़िंदगियों में ये कलाम सच साबित हो जाए। क्योंकि ये कलाम तब हमारी ज़िंदगियों में काम करता है जब हम इसके वादों पर यकीन करते हैं, अपने खुदावंद के साथ चलते हैं, गुनाह से किनारा करते हैं और खुदावंद के लहू के नीचे आ जाते हैं, तो वो हमें धो के अपने लिए अलग कर देता है। आज खुदावंद यीशु से मांगे कि वो हमें अपने लहू से हमारे जामे धोए, ताकि हम पाक और साफ़ हो जाएं, क्योंकि ये हमसे नहीं हो सका, ये सिर्फ हमारे खुदावंद ने हमारे लिए किया। नजात खुदावंद की तरफ से है। खुदावंद यीशु के मार खाने और कोड़े खाने से हमने निजात पाई है, उसी के लहू से हमने निजात पाई है। ये कलाम जब हम सुने तो हमारी ज़िंदगियों में 100 गुना फल लाए, उसी के जलाली नाम से जो यीशु है। आमीन। पौलुस रसूल करंथियों की कलीसिया को इस बाब में ये पैराग्राफ जो हमने पढ़ा है, ये आयत जो हमने पढ़ी हैं 1 से लेकर 5 तक, इसमें लोगों को खुदावंद की हिकमत की तालीम दे रहे हैं और खुदावंद के खौफ और यीशु मसीह को जानने के लिए उसी की हिकमत के बारे में बयान कर रहे हैं। क्योंकि हम जितनी भी खूबसूरत बातें कर लें, इंसानी हिकमत खुदा की हिकमत तक नहीं पहुंच सकती। लेकिन जब खुदा का रूह आ जाता है, जब खुदावंद का रूह हमें बोलता है, काम करता है, जब हमारी ज़िंदगियों में रहता और हम उसकी मुताबिक चलते हैं, तो बेशक वो भेद की बातें जो इस कलाम में लिखी हैं, हम समझना शुरू हो जाते हैं। वो भेद जो खुदावंद यीशु मसीह ने तमसीलों में कहे और जो उसकी हिकमत की बातें इस सारे कलाम में लिखी गई हैं, नबियों और शागिर्दों के ज़रिए, वो सब समझना हमारे लिए हमारी हिकमत से नहीं बल्कि खुदावंद की हिकमत से आसान हो जाता है। क्योंकि पाक रूह हमें खुदावंद की हिकमत देता है और खुदावंद की हिकमत और उसी की दानाई से हम सीखते हैं। सो यहाँ पौलुस रसूल करंथस की कलीसिया को कहते हैं कि ऐ भाइयों, जब मैं तुम्हारे पास आया तो मैं खुदा के भेद की मनादी करने लगा, तो आला दर्जा की तकरीर या हिकमत के साथ नहीं आया। बेशक जब हम खुदावंद के पास आते हैं तो हम अपनी हिकमत के साथ नहीं आते, अपनी आला दर्जा की तकरीर के साथ नहीं आते। बेशक हम जानते हैं कि पौलुस रसूल स्क्राइब थे,
اور وہ یہودیوں میں جو ہے اسکرائب تھے اور وہ ہائیلی ایجوکیٹڈ تھے، لیکن جب وہ خداوند یسوع مسیح میں آئے تو انہوں نے اپنی ساری پرائڈ کو چھوڑ کے ایک سائڈ پہ کر دیا اور اپنے آپ کو، یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اعلیٰ درجے کی تقریر یا حکمت کے ساتھ نہیں آیا، کیونکہ آگے وہ کہتے ہیں کیونکہ میں نے یہ ارادہ کر لیا تھا کہ میں تمہارے درمیان یسوع مسیح، بلکہ مسیح مصلوب، ہمارا خداوند یسوع جو مصلوب ہوا، اس کے بغیر یا اس کے سوا کچھ نہیں جانوں گا۔ اور بے شک وہ جہاں پر بھی جس کلیسیا کو بھی خط لکھتے تھے ان کی ہر بات خداوند یسوع مسیح اور باپ کے گرد، پاکرو کے گرد گھومتی تھی۔ وہ اپنی حکمت سے کچھ نہیں کہتے تھے، بلکہ پاکرو کی حکمت سے جو خداوند سے آئی، جو خداوند یسوع مسیح نے باپ سے لے کے بھیجی، وہ اسی کے ذریعے کلیسیاؤں کو خطوط لکھتے تھے اور خداوند یسوع مسیح کی اس تعلیم کو دیتے تھے جو وہ دنیا میں دے کے گئے۔ آگے خداوند کے کلام میں لکھا ہے، اور میں کمزوری اور خوف اور بہت تھر تھرانے کی حالت میں تمہارے پاس آیا۔ بے شک جب وہ خداوند میں نئے تھے اور جب وہ کلیسیاؤں میں جاتے تھے تو انہوں نے اپنی انسانی حکمت کو رد کر دیا تھا، انہوں نے اپنی ساری پرائڈ کو ختم کیا تھا، اور وہ کہتے ہیں کہ میں کمزوری، خوف اور بہت تھر تھرانے کی حالت میں تمہارے پاس رہا، اور میری تقریر اور میری منادی میں حکمت کی لبھانے والی باتیں نہ تھیں۔ بے شک انہوں نے جب خداوند یسوع مسیح کے کام کو شروع کیا، خوشخبری کو پھیلانا شروع کیا، گاسپل کی تعلیم دینا شروع کی، تو انہوں نے اپنی حکمت کی لبھانے والی باتوں کو ایک سائڈ پہ رکھ دیا، اور وہ روح سے تعلیم دیتے تھے، جو خداوند کا روح تھا، خداوند کے پاک روح سے جو ہے خداوند کی قدرت ثابت ہوتی تھی، اور اسی سے وہ تعلیم دیتے تھے ان کلیسیاؤں کو، تاکہ تمہارا ایمان انسان کی حکمت پر نہیں بلکہ خدا کی قدرت پر موقوف ہو، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ جب وہ لوگوں کو تعلیم دیں، لوگوں کو خداوند یسوع کے بارے میں بتائیں، ان کی قربانی کے بارے میں بتائیں، ان کے لہو سے کس طرح ہم اپنے جاموں کو دھو کے پاک اور صاف ہو سکتے ہیں، اس بارے میں بتائیں، تو اپنی حکمت سے نہیں بلکہ خداوند کی حکمت سے جو خداوند سے آتی ہے، تاکہ انسان جن سے وہ مخاطب ہوتے ہیں، اور آج بھی جب ہم ان کا کلام پڑھتے ہیں تو ہم پولس رسول کی حکمت پر نہیں بلکہ اس حکمت پر تکیہ کریں جو ان کو خداوند کے روح سے ملتی تھی، اور وہ یہ ساری باتیں بیان کرتے تھے جو ان کو یسوع کی تعلیم سے ملی تھی، جو پاک روح سے ان پہ ظاہر ہوتی تھی۔ اسی تعلیم کو جب ہم آج سنتے ہیں تو وہ آج بھی یکساں ہے، کیونکہ وہ خداوند کے روح کی تعلیم ہے، پاک روح کی تعلیم ہے، جو کہ کل، آج اور ابد تک یکساں ہے۔ خداوند کے کلام کو ہم پڑھیں اور ہمیشہ اس سے جڑے رہیں، کیونکہ اس میں جو بھید کی جو خوبصورت باتیں ہیں وہی ہمارے بچانے کا ذریعہ ہے، اور جب ہم اس کو پاک روح کی ہدایت سے پڑھتے ہیں، خداوند کی حکمت اور دانائی سے پڑھتے ہیں، تو بے شک سارے مکاشفے، سارے بھید ہم پر عیاں ہوتے ہیں، اور ہم خداوند کی مرضی کو جانتے ہیں۔ سو بے شک جب ہم اس کی مرضی کو جانیں، اس کلام کو پڑھیں، تو اس کی مرضی پر چلیں تاکہ برکت پائیں، اپنے آپ کو پست کریں، فروتن کریں، تاکہ ہمارا خداوند ہمیں سرفراز کرے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو بہت برکت دے، آمین۔